किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए दो चीज़ें बहुत अहम होती हैं। या तो उस मुल्क के अंदर जो उसकी बरामदी सनद है वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो, उसकी एक्सपोर्टिंग इंडस्ट्री इतनी मजबूत हो कि वो उस मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सके। मिसाल के तौर पर अगर हम लें तो चाइना की जो एक्सपोर्टिंग इंडस्ट्री है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है और चाइना अपने मुल्क के अंदर बनाकर पूरी दुनिया को चीज़ें फ़रोख्त करता है, जिससे उसका अरबों डॉलर का जो रेवेन्यू है वो जनरेट होता है और चाइना आने वाला एक सुपर पावर कंट्री माना जाता है। दूसरा, वो जिस मुल्क के अंदर मादनियात बहुत ज़्यादा हों, जिस मुल्क की मादनी वसाइल इतने ज़्यादा हों जिनको निकाल कर अगर दुनिया को फ़रोख्त किया जाए तो फिर उन मादनी वसाइल की वजह से मुल्क तरक्की कर सके। जैसा कि अरब अमारात की जो मादनी वसाइल हैं, मादनी आयल और गैसेस, उनकी वजह से अरब अमारात जो हैं वो दुनिया में अमीर तरीन ममालिक में शुमार किए जाते हैं। पाकिस्तान की ना तो पहली इंडस्ट्री इतनी ज़्यादा मजबूत है कि पाकिस्तान की एक्सपोर्टिंग इंडस्ट्री इतनी ज़्यादा मजबूत हो कि वो पाकिस्तान की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सके, और ना ही आज तक किसी आने वाली हुकूमत ने इस पर काम किया। और दूसरी, पाकिस्तान के अंदर मादनियात तो मौजूद हैं, पाकिस्तान के अंदर भी अरबों डॉलर की मादनियात मौजूद हैं, लेकिन उनको निकालने की पाकिस्तान के पास काबिलियत नहीं है। पाकिस्तान के अंदर चागी के मुकाम पर रेकोडिक मुकाम है और चागी ज़िला है। उस मुकाम के ऊपर पाकिस्तान में 2006 में कुछ कंपनीज ने मिलकर ड्रिलिंग की और ड्रिलिंग से जो पाकिस्तान की मादनियात का एक ज़ख़ीरा निकला, जो कि रेकोडिक, जिसे रेकोडिक मंसूबा भी कहा जाता है, रेकोडिक के मुकाम पर क्योंकि ये ज़ख़ीरा निकला, और उस पर 2006 से ही कुछ कंपनीज काम कर रही थी, जिनमें से एक पाकिस्तानी और दो फॉरेन कंपनी थी, जिनमें से एक कनाडा की और दूसरी चिली की कंपनी थी। ये कंपनी उस पर काम कर रही थी और इनका एग्रीमेंट था बलोचिस्तान हुकूमत के साथ एग्रीमेंट था। और जब यहाँ सर सोना और तांबे के ज़खायर दरियाफ्त हुए तो उसके बाद जो ज़रूरत पेश आई वो थी कानूनी गारंटी की, कि तब यहाँ से मादनियात निकाली जाएंगे अगर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट इस पर कानूनी गारंटी दे दे। लेकिन उस टाइम पाकिस्तान की जो बलोचिस्तान हुकूमत थी वो सुप्रीम कोर्ट को मुतमिन न कर सकी और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर गारंटी देने से इनकार कर दिया और वो मुआहिदा वहीं पर रुक गया। और उस मुआहिदे के रुकने की वजह से चिली और जो कनाडा की कंपनी थी उन्होंने जाकर इंटरनेशनल कोर्ट में पाकिस्तान के ऊपर केस कर दिया कि पाकिस्तान के पीछे हट जाने की वजह से हमें अरबों डॉलर का नुकसान हो रहा है, क्योंकि हमने शुरू से ही वहां पर 220 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर रखी थी। तो पाकिस्तान को ये केस काफ़ी साल चला और उसके बाद पाकिस्तान को 6 अरब डॉलर, 5 अरब 97 करोड़ डॉलर, जो कि तकरीबन 6 अरब डॉलर बनते हैं, उसका जुर्माना आयद कर दिया गया। उस जुर्माने के बाद किसी भी हुकूमत ने उस पर काम ना किया और ना ही पाकिस्तान के पास इतनी सकत थी कि पाकिस्तान वो जुर्माना पे कर सकता। क्योंकि हम अगर जरदारी दौर देखें तो जरदारी दौरे हुकूमत के अंदर भी पाकिस्तान बहुत ज़्यादा क्राइसिस के अंदर था, नवाज शरीफ दौरे हुकूमत में भी पाकिस्तान बहुत ज़्यादा क्राइसिस के अंदर था, और बिल आखिर जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो इमरान खान साहब क्योंकि माशी तौर पर बहुत ज़्यादा इमर्जिंग इनकी जो हुकूमत थी वो समझी जाती थी और बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे थे, मुख्तलिफ सोर्सेज ढूंढे जा रहे थे कि कौन कौन से सोर्सेज से हम पैसा जनरेट कर सकते हैं, जिस वजह से इमरान खान साहब की जो हुकूमत थी उन्होंने एक्सपोर्ट इंडस्ट्री पर भी बहुत ज़्यादा काम किया, उन्हें भी रिलीफ दिया, उन्हें भी ऐसे टैक्सेस उन पर माफ़ किए ताकि वो तरक्की कर सकें, वो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को बढ़ाने में मदद दे सकें। उसके अलावा उन्हें फिर ये जब रेकोडिक का एक जो मनसूबा है इसके बारे में इमरान खान साहब को बताया गया कि पाकिस्तान ने अभी तो 6 अरब डॉलर रेकोडिक के जुर्माने के भी पे करने हैं, तो इमरान खान साहब ने इस पर एक रेकोडिक मिशन बनाया और उस रेकोडिक मिशन के तहत इमरान खान साहब ने दुनिया के जो रहनुमा हैं उनके साथ बात की, जिनमें तैयब उर्दगान और बाकी मुख्तलिफ रहनुमाओं से बात की और उनके जरिए उन कंपनीज के साथ बातचीत शुरू हुई, जिसका नतीजा ये निकला कि उन दो कंपनीज में से एक कंपनी मान गई कि हम पाकिस्तान के अंदर दोबारा से वो मादनियात निकाल भी सकते हैं। और ये पहले जो मुआहिदा हुआ था बलोचिस्तान हुकूमत के साथ, ये 25% पाकिस्तान को मिलना था और 75% वो दो कंपनीज ले जाती। लेकिन अब उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान को फ़ायदा भी देंगे और हम पाकिस्तान से सोना भी निकालेंगे, मादनियात भी निकालेंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है। एक तो ये कि पाकिस्तान की जो बलोचिस्तान हुकूमत है उसके साथ साथ पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत भी इसमें फरीक बने, और दूसरी जो उनकी शर्त थी वो ये थी कि जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट है वो इसमें कानूनी गारंटी दे कि इस मुआहिदे में कोई रुकावट नहीं आएगी।
اور اس پر جب معاہدہ ہوا پہلے 25% تھا، وہ بڑھا کر انہوں نے کہا کہ ہم اب 50% دیں گے، 50% پاکستان حکومت کو دیا جائے گا اور 50% جو ہے وہ نکالنے والی جو بھی کمپنی ہے وہ لے جائے گی، جس میں سے 25% وفاقی حکومت رکھے گی اور 25% بلوچستان حکومت کو دیا جائے گا۔ اس پر پھر ایک صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ بھیجا گیا اور اس سے سپریم کورٹ سے رائے طلب کی گئی کہ آپ اس معاہدے کے بارے میں اپنی رائے دیں، جس پر اس ٹائم تو کوئی پیش رفت نہ ہو سکی کیونکہ پھر رجیم چینج آپریشن ہوا اور عمران خان صاحب کی حکومت کو گرا دیا گیا۔ لیکن اب سپریم کورٹ کا ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا اور سپریم کورٹ نے اس پر اجازت دے دی ہے اور اسے قانونی قرار دے دیا ہے کہ ریکارڈنگ جو معاہدہ ہے یہ قانونی ہے اور اس پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اس معاہدے کو اگر کیا جاتا ہے تو اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے لیے، بہت بڑا پاکستان کے لیے خوشی کا موقع ہے کہ پاکستان کے اندر ایسا فیصلہ آنا اور پاکستان کو اس سے اربوں ڈالر کا فائدہ ہوگا۔ یہ جو تخمینہ لگایا گیا تھا اس پورے ذخائر کا، یہ جو سونے اور تانبے کے ذخائر تھے، ان کا جو تخمینہ لگایا گیا تھا وہ 3 کھرب ڈالر کے قریب تھا کہ اس میں جو سونا اور تانبے کے جو ذخائر ہیں یہ تقریباً 3 کھرب ڈالر کے ہیں۔ پاکستان جو آئی ایم ایف سے قرض لیتا ہے وہ 1 ارب ڈالر 2 ارب ڈالر کا ہوتا ہے اور جو پاکستان نے جرمانہ پے کرنا تھا وہ 6 ارب ڈالر تھا، اور جو پاکستان کی سالانہ ریمیٹنس آتی ہیں وہ بھی 30 سے 32 ارب ڈالر کے قریب ہوتی ہیں، وہ بھی عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ہوئی، اس سے پہلے تو 20 سے 22 ارب ڈالر ہوا کرتی تھی۔ تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کتنے زیادہ ذخائر ہیں، جو کہ 300 ارب ڈالر 3 کھرب ڈالر کے یہ ذخائر تھے، جس سے سالانہ کئی ارب ڈالر کا معدنیات نکالی جانی تھی۔ تو اس پر اب ایک پیش رفت ہوئی اور سپریم کورٹ کا ایک اچھا فیصلہ آیا، ایک اچھا ڈیسیجن آیا اور سپریم کورٹ نے اس پر کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اگر اب کوئی بھی حکومت اس پر ڈیسیجن کرتی ہے، اس پر معاہدہ کر لیتی ہے تو یہ قانونی طریقے سے نکالا جائے گا اور سپریم کورٹ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب ہم دعا گو یہ ہیں کہ یہ ایک خوشخبری تو ہے، لیکن اب چونکہ ایک ایسی حکومت ہے جو کہ اس کا کوئی پتہ نہیں وہ کب گھر چلی جائے، تو اب اس پر شاید پیش رفت نہ ہو سکے، لیکن آنے والی حکومت میں اس پر پیش رفت ضرور ہوگی۔ لیکن ہم دعا گو ہیں کہ یہ کرپشن کی نظر نہ ہو، یہ پاکستان کے لیے بہتر ہو۔ پاکستان جو کہ اتنے زیادہ کرائسس میں ہے اور دیوالیہ پن کے دہانے پر موجود ہے، تو یہ ایک بہت بڑا ہوا کا جھونکا ہے پاکستان حکومت کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے۔ اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے تو اس میں پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنے میں بہت زیادہ مدد دے گا اور اس کا سارا کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے۔ یہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ بھی ہم دکھا دیتے ہیں جو ہمارے پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ وہ ٹویٹ ہے جب عمران خان صاحب نے ایگریمنٹ ہوا تو اس ٹائم عمران خان صاحب نے یہ ٹویٹ کیا کہ اس کا جو تمام خرچہ ہوگا وہ وفاقی حکومت برداشت کرے گی، کیونکہ بلوچستان حکومت اس پر کوئی کیونکہ وہ اس کی متحمل نہیں ہو سکتی اور ایک کمزور حکومت، ان کے اتنے معاشی وسائل نہیں ہیں، تو یہ وفاقی حکومت برداشت کرے گی۔ تو اس سے آپ کو یہ ہم دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ اس کا سارا کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے اس مشن پر کام کیا اور عمران خان صاحب نے ہی تمام جو سربراہان تھے دوسرے ممالک کے ان کو اس میں شامل کیا اور ان سے بات کرتے ہوئے اس معاہدے کو تکمیل تک پہنچایا۔ تو اب بالآخر اس پر سپریم کورٹ اور تمام جو قانونی رکاوٹیں تھیں وہ دور ہو چکی ہیں۔ اب جو بھی نئے آنے والی حکومت ہوگی اس کے ساتھ یہ معاہدہ طے پایا جائے گا اور اس سے معدنیات نکلنا شروع ہو جائے گی، جو کہ پاکستان کی ترقی اور پاکستان کو یہ معاشی کرائسس ہے اس سے نکالنے میں مدد دے سکے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔